मेरी शादी हुई तो पता चला मेरे शौहर का एक लाडला भांजा भी अपने मामू के घर रहता है। घर में हम 3 ही लोग रहते थे। एक दिन मैं और मेरा भांजा घर में अकेले थे। हम दोनों के सर पर शैतान सवार हो गया और हम दोनों जवानी के नशे में आकर बहक गए। नाजरीन, इस कहानी को समझने के लिए पूरा ज़रूर देखें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। मेरा नाम फरजाना है और मैं एक शादीशुदा लड़की हूँ। मैं जब शादी करके अपनी ससुराल आई तो मालूम हुआ कि मेरे ससुराल में सिर्फ 2 ही लोग रहते हैं, एक मेरा शौहर और एक उसका भांजा। मेरे माँ बाप हयात नहीं हैं, इसलिए मेरे भाई ने मेरी शादी अपने दोस्त से करवा दी और मुझे ब्याह कर रुखसत कर दिया। शादी के पहले दिन मैं कमरे में बैठकर अपने शौहर की वापसी का इंतज़ार कर रही थी। वो मुझे घर में अकेला छोड़कर खुद खाना लेने बाजार गया था। मैं घर में अकेली हूँ, ये मेरा वहम था। मेरे सर में दर्द हो रहा था, इसलिए मैं सोफे के साथ सर लगाकर आंखें बंद करके लेटी थी कि अचानक मुझे ऐसा लगा किसी ने मेरा हाथ पकड़ा। आ गए हैं आप, मैंने मुस्कुराकर कहा और आंखें खोलीं तो सामने अपने शौहर की जगह किसी और लड़के को देखकर मैं सहम गई और चीखने लगी। मुझे लगा घर में कोई चोर घुस आया है। अरे ममानी, क्या हो गया है आपको, क्यों चीख रही हैं? मेरे शौहर के भांजे ने मेरे मुंह पर हाथ रखते हुए कहा। मैं चौंक कर उसकी जानिब देखने लगी, वो मेरी जानिब देखने लगा। कुछ देर बाद हम दोनों को होश आया और उसने अपना हाथ मेरे मुंह से हटाया। कौन हो तुम? मैंने डरते हुए पूछा। मैं अफ़ान हूँ। इमरान मामू का भांजा हूँ और उनके साथ इसी घर में रहता हूँ। उसने मुझे अपना तारुफ बताया। वो जवान लड़का था और मेरा शौहर ज़रा पक्की उम्र का था और मैं खुद भी दरमियानी उम्र की थी। मुझे लगा पता नहीं घर में कौन घुस आया है। तुम्हारे मामू ने मुझे ये बात नहीं बताई कि तुम उनके साथ उनके घर में रहते हो। मैंने बात करने का आगाज़ करते हुए कहा। वो अक्सर बातें बताना भूल जाते हैं, लेकिन आप परेशान मत हो, अब मैं आपके और उनके साथ हूँ, सब कुछ याद करवाता रहूँगा। अफ़ान ने मुस्कुराकर कहा। वो अच्छा लड़का था और पहली ही मुलाकात में हम दोनों के दरमियान अच्छी दोस्ती हो गई। तुम बहुत अच्छी बातें करते हो अफ़ान, तुम्हारे साथ बात करके मुझे अच्छा लगा। हम दोनों को बातें करते हुए तकरीबन 2 घंटे होने वाले थे। मुझे भी अच्छा लगा है, लेकिन आपके शौहर को घर से गए हुए काफ़ी देर हो गई है, मैं उन्हें तलाश करके लाता हूँ, अफ़ान ने कहा और फिर वो घर से निकल गया। मैं उसे जाता हुआ देखकर मुस्कुराने लगी, मुझे वो अच्छा सा लगने लगा था। कुछ देर बाद वो दोनों घर में दाखिल हुए। इमरान के हाथ में खाना था। हमने एक साथ मिलकर खाना खाया। वो 2 बजे तक बैठकर बातें करते रहे। मुझे अफ़ान की कंपनी अच्छी लगी थी। कुछ देर बाद इमरान मुझे अपने साथ कमरे में ले आए और कहने लगे, अफ़ान मेरे बच्चों जैसा है, मैंने ही इसे पाला है। तुम समझदार लड़की हो, मुझे उम्मीद है तुम उसे घर से निकालने की कोशिश नहीं करोगी और उसे दिल से अपनाओगी। इमरान ने मुझसे पहली बात यही कही। आप परेशान मत हो, मैं अफ़ान के खिलाफ कुछ नहीं कहूँगी। ये उसके मामू का घर है, वो जब तक रहना चाहे रह सकता है, मैंने मुस्कुराकर कहा। अफ़ान मुझे अच्छा सा लगने लगा था। इमरान को मेरी ये बात बहुत अच्छी लगी और उन्होंने मेरी खूब तारीफ़ें की। इमरान बहुत मेहनती थे, सुबह काम पर जाते और रात के वक्त घर वापस आते। मैं सारा दिन घर में अकेले रहकर बोर हो जाती। मैं अपने कमरे में आराम कर रही थी कि अचानक लाइट चली गई और मैं बोर होने लगी। तभी मेरे कमरे में अफ़ान चला आया और कहने लगा, मम्मानी, मैं बहुत बोर हो रहा हूँ, आएँ कुछ खेलते हैं। वो हाथ में लड्डू उठाए कमरे में दाखिल हुआ। आओ खेलते हैं, मैं भी बोर हो रही हूँ। मैं भी मान गई और फिर हम दोनों खेलने लगे। खेल के दौरान हम दोनों में शरारत होने लगी। अफ़ान ने मेरा हाथ पकड़ लिया और मजाक मजाक में मुझे अपने नज़दीक कर लिया। उसने जैसे ही मुझे अपने नज़दीक किया, हम दोनों एक दूसरे की आंखों में देखने लगे और एक दूसरे में इतना खोने लगे कि उसने मुझे मज़ीद अपने करीब कर लिया। और फिर हम दोनों पर शैतान हावी हो गया था, इसलिए हमने वो सब कुछ करने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैंने गलत कर दिया है। मैं अपना सर अपने घुटनों में देकर रोने लगी। अफ़ान शर्मिंदा नहीं था। वो पहले मुझसे कुछ फासले पर खड़ा होकर मुझे रोता हुआ देखता रहा, फिर कहने लगा, हमारे दरमियान जो कुछ हुआ है हम दोनों की रजामंदी से हुआ है, इसलिए आप अकेले मुझ पर इस गुनाह का इल्ज़ाम मत लगाना और ना ही मामों को कुछ बताना। मुझसे ज़्यादा आपका ही नुकसान होगा, अफ़ान ने मुझसे कहा। उसकी बात सुनकर मैं नज़रें उठाकर उसकी जानिब देखने लगी। हाँ, मैं जानती हूँ, हम दोनों की गलती है।
جو ہوا اسے بھول جاؤ۔ میں نے اپنے آنسو پونچھ کر کہا، میں چاہتی تھی عفان بھی آج جو ہوا اسے بھول جائے تاکہ اس کے ذہن میں دوبارہ میرے قریب آنے کی تمنا نہ جاگے۔ ہاں، میں بھی بھولنے کی کوشش کروں گا، عفان مجھے گہری نظروں سے دیکھ کر بولا اور پھر کمرے سے باہر نکل گیا۔ مجھے اس کے ارادے اچھے نہیں لگ رہے تھے۔ عفان کے جانے کے بعد میں نے کمرے کو بند کر دیا اور خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ سارا دن مجھے ایسا ہی محسوس ہوتا رہا کہ جیسے عفان میرے دروازے کے باہر کھڑا ہو۔ مجھے بہت زیادہ خوف محسوس ہونے لگا۔ رات کے وقت جب عمران گھر واپس آئے تب میں نے کمرے کا دروازہ کھولا۔ میرا روتا ہوا چہرہ اور سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر وہ سمجھ گئے کہ کچھ ہوا ہے۔ کیا بات ہے، تم کچھ پریشان سی لگ رہی ہو؟ تمہارا چہرہ دیکھ کر لگ رہا ہے جیسے تم روتی رہی ہو۔ عمران میرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے بولے، بس یوں ہی امی ابو کی یاد آ رہی تھی اس لیے رونا آ گیا، میں نے روتے ہوئے کہا۔ مجھے خود سے شرم محسوس ہو رہی تھی کہ میں نے اپنے شوہر کو خود ہی دھوکہ دیا ہے۔ تم پریشان مت ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، سب ٹھیک ہوگا۔ عمران مجھے تسلی دے کر کمرے سے باہر نکل گئے اور میں بھی سو گئی۔ عمران ہنستے معمول جلدی کام پر چلے جاتے اور میں عفان سے دور رہنے کے لیے خود کو کمرے میں بند کر لیتی۔ اس دن میں کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ عفان یونیورسٹی گیا تھا۔ وہ اکثر 3 بجے کے بعد ہی واپس آتا تھا، لیکن اس دن 12 بجے ہی واپس آ گیا۔ مجھے کچن میں دیکھ کر کچن میں چلا آیا۔ ممانی دھیرے سے میرے کان میں بولا۔ عفان کی آواز سن کر میں سہم گئی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو عفان؟ اپنے کمرے میں جاؤ، جب کھانا بن جائے گا میں تمہیں آواز دے دوں گی، میں ایک گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی۔ میری بات سن کر وہ پہلے کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا اور پھر میرے سامنے کھڑا ہو کر مجھے گہری نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں اسے نظر انداز کرنے لگی۔ میں کھانے کا طلبگار نہیں ہوں، میں آپ کا طلبگار ہوں۔ جب سے اس دن ہمارے ساتھ وہ سب کچھ ہوا ہے، اس کے بعد آپ میری نظروں کے سامنے سے ہٹ ہی نہیں رہی ہیں۔ صاف لفظوں میں کہوں تو میں آپ کے ساتھ دوبارہ وہ سب کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ عفان نے مجھ سے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ اس کی بات سن کر میں خوفزدہ ہو گئی۔ ایسا سوچنا بھی مت کہ میں تمہارے ساتھ مزید کچھ کروں گی۔ اس دن میں شیطان کے بہکاوے میں آ گئی تھی، لیکن اب نہیں آؤں گی۔ اگر تم نے میرے ساتھ کچھ کیا تو میں عمران کو سب بتا دوں گی۔ میں اسے دھمکی دینے لگی، مگر اس نے میری بات نہ سنی اور مجھے کمرے میں لے جا کر میرے ساتھ زبردستی کر دی۔ مجھے معاف کر دیں، مجھے آپ کی عادت سی ہو گئی ہے، اتنا کہہ کر وہ کمرے سے چلا گیا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ شام کے وقت عمران گھر آئے اور مجھے بتایا کہ میری بھابھی جل گئی ہے آگ لگنے سے۔ مجھے کچھ دن ان کے پاس ہی رہنا ہوگا۔ میکے جانے کی خبر سن کر میں خوش ہو گئی اور اسی وقت میں میکے چلی آئی۔ مجھے میکے آئے 15 دن ہی ہوئے تھے کہ مجھے ماں بننے کی خوشخبری ملی اور عمران مجھے گھر واپس لے آئے۔ میں نہیں جانتی کہ یہ بچہ عمران کا ہے یا عفان کا۔ اس دن میں صحن میں بیٹھی تھی۔ عمران گھر سے باہر گئے تھے۔ عفان میرے پاس آیا اور مجھ سے اپنی ہوس نکالنے کا کہنے لگا۔ میں ہر بار اس کے ہاتھ ذلیل نہیں ہونا چاہتی تھی۔ میں تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہوں عفان، اور یہ بات میں سب کو بتاؤں گی، پھر تمہیں مجھ سے شادی کرنی پڑے گی۔ عفان سے پیچھا چھڑوانے کے لیے میں نے ایسا کہا۔ بچے کا سن کر وہ گھبرا گیا اور فوراً میرے پاس سے چلا گیا۔ کچھ دن بعد وہ گھر چھوڑ کر اپنے چچے کے ہاں چلا گیا اور میں سکون کے ساتھ زندگی بسر کرنے لگی۔ اگر میں اس پر بچے کا الزام نہ لگاتی تو وہ میرے ساتھ تاعمر ایسا ہی سلوک کرتا رہتا۔ 9 ماہ بعد میرے ہاں بیٹا ہوا۔ میں نے چپکے سے اس کا اور اپنے شوہر کا DNA کروایا تو وہ میچ ہو گیا۔ یہ خبر سن کر میرے ضمیر کو سکون مل گیا اور اب میں خوش ہوں۔ عفان نے کبھی ہمارے گھر کا رخ نہیں کیا۔ یہ بات عمران کو اب تک پریشان کر رہی ہے۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی تو ویڈیو کو ابھی لائک اور شیئر کریں اور چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔